7ਵੀं आयत से लेकर के 9वीं आयत तक हम इसे पढ़ेंगे। 3 आयत। आओ हम खुशी करें और नहायत शादमान हों और उसकी तमजीद करें, इसलिए कि बर्रा की शादी आ पहुंची और उसकी बीवी ने अपने आप को तैयार कर लिया। बर्रा की शादी आ पहुंची इसलिए कि उसकी बीवी ने अपने आप को उसके लिए तैयार कर लिया और उसको चमकदार और साफ मुहीन कतानी कपड़ा पहनने का इख्तियार दिया गया, क्योंकि महीन कतानी कपड़े से मुराद से मुकद्दस लोगों की रास्तबाजी के काम मुराद हैं। महीन कतानी कपड़े से मुकद्दस लोगों की रास्तबाजी के काम क्या हैं? मुराद हैं। और उसने मुझसे कहा, लिख मुबारक हैं वो जो बर्रा की शादी की ज़ियाफत में शरीक बुलाए गए हैं। उसने मुझसे कहा, लिख मुबारक हैं वो जो बर्रा की शादी की ज़ियाफत में बुलाए गए हैं। फिर उसने मुझसे कहा, ये खुदा की सच्ची बातें हैं। जितनी मैंने पढ़ी, यूहन्ना कहता है, फिर उसने मुझसे कहा, ये खुदा की क्या है? सच्ची बातें। खुदा उनके कलाम का पढ़ा जाना सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। मेरे अगवा होता, रहनुमा होता, लीडर होता है, उसके लीडर होने का जरा भर भी फायदा नहीं अगर वो कलीसिया को सही दिशा की तरफ, सही रास्ते की तरफ, सही डायरेक्शन की तरफ ना लगाए। आमीन। क्योंकि अगर आप कहें कलीसिया खुद सही डायरेक्शन में जाए, कभी भी नहीं होगा। और ये जमानों से ऐसा ही है। अगर ऐसा खुद ब खुद हो जाता तो मेरे और आपके खुदावन को, यीशु मसीह को जमीन पर बजाते खुद आकर अपना लहू कोहे कलवरी पर बहाना ना पड़ता। इसलिए ये मामला सीधा साधा नहीं है। दुनिया जैसे आगाज में थी, नस्ले आदम जैसे आगाज में बिगाड़ का शिकार थी, आज भी है। और मैं ये समझता हूं जब तक मसीह आ नहीं जाते ये रहेगी। लेकिन कौन सी दुनिया रहेगी? क्या मसीह की दुल्हन? क्या बर्रा की दुल्हन? नहीं, बर्रा की दुल्हन नहीं रहेगी, क्योंकि बर्रा की दुल्हन के अंदर ना दाग है, ना धब्बा है, ना क्या है? छुरी है। बल्कि पाक कलाम में लिखा है, यीशु ऐसी दुल्हन चाहता है जो सर से पा, यानी सर से लेकर पांव तक पाक हो। आमीन। देखिए मेरे और आपके यीशु मसीह दूल्हा का पैरामीटर, देखिए उसकी चॉइस, उसकी पसंद देखिए। वो कहता है, मुझे कलीसिया नहीं चाहिए, मुझे खाली चर्च होना नहीं चाहिए, मुझे किसी चर्च का लेबल नहीं चाहिए कि ये फलां चर्च की कलीसिया है, इस चर्च का बड़ा नाम है, इस चर्च का बड़ा असर और रसूख है, ये सो कॉल्ड चर्च है, यहाँ पर बड़े पढ़े लिखे लोग हैं, यहाँ का ऑर्केस्ट्रा बड़ा अच्छा गाता बजाता है, यहाँ के लोगों के अंदर क्वायर बड़ी अच्छी है, यहाँ का डीन डोल बड़ा अच्छा है, इस चर्च के पादरी की, इस चर्च के बिशप की बड़ी मानी जाती है। नेवर एवर। इस चीज को खुदावन कभी भी मद्देनजर नहीं रखते। अगर किसी चीज को मद्देनजर रखते हैं तो मेरे अजीजों, वो रखते हैं कि क्या इस दुल्हन के अंदर मेरा बीज है? क्योंकि दुल्हन क्या है? बीज की वजह से। यीशु मसीह उस दुल्हन को लेने आएगा जिसके पास उसका बीज है, और उसका बीज आप जानते हैं, जिंदा बीज खुदा का जिंदा कलाम है। हालेलुया। और अगर आज हम इस बात के दावेदार हैं कि हम मसीही होते हैं, हम 50 दहाइयों से, 50 तरह के खानदानों से चलते चलाते आज तक मसीही हैं और इस बात पर फख्र करते हैं, और यीशु मसीह का बीज हमारे पास नहीं है, तो हम बेफायदा हैं। हम कहीं ख्वाब खरगोश के अंदर हैं, और ये ख्वाब बहुत जल्द टूटने वाला है। दुनिया वैसे ही तनज़ली का शिकार है। आधे से ज्यादा दुनिया वैसे ही तबाह हो गई है। यीशु मसीह के मुंह की पेशन गोइयां बिल्कुल सुबह सादक की तरह पूरी हो रही हैं, कोई भी चीज पीछे नहीं। लेकिन हम कौन से ख्वाबों में पड़े हुए हैं? आज जमीन पर हम 1000 तरह की पून छान करके अपने बेटे के लिए दुल्हन ढूंढते हैं कि नहीं? साथ रहिएगा, ढूंढते हैं कि नहीं? तो फिर यीशु मसीह क्या ऐसे ही हमें साथ ले जाएगा? सिर्फ मेरा नाम बाबर मसीह होता है ना, मेरा नाम जनाब क्या नाम है, साबर मसीह होता है, और फलां मसीह होता है। मसीह होने से कुछ नहीं चलेगा। किसी भी तरह से ये पैरामीटर नहीं कि हम मसीह घराने के तो इसलिए हम बचाए भी जाएंगे, नहीं। यीशु हमें ले जाएगा दुल्हन के तौर पर, नहीं। पाक कलाम कहता है, मुबारक हैं वो जो बर्रा की शादी की ज़ियाफत में बुलाए गए हैं। आमीन। और आप जानते हैं आसमान पर 3.5 साल की ज़ियाफत है मुकाशफा के मुताबिक, और उठाई कौन जाएगी? दुल्हन उठाई जाएगी। लेकर कौन जाएगा? मेरा और आपका दूल्हा यीशु मसीह। लेकिन सारे ही कहेंगे कि हम भी जाएंगे, हम भी हवा में उड़ जाएंगे। आमीन। लेकिन ऐसा नहीं होगा। कुछ भूसे की मानत भी उड़ेंगे। हमें आज सोचने की जरूरत है। ये लम्हे फिक्री है, हमें सोचने की जरूरत है। मैं कल भी एक बात कर रहा था कि जमाने गुजर गए
کئی دہائیاں گزر گئیں، آج سے 2000 سال پہلے خداوند یسوع مسیح نے اپنے لہو بہایا، قیمت دی، دام دیا ہمارے گناہوں کا، اور وہ چلے بھی گئے۔ لیکن کلیسیا آج بھی ویسے کی ویسی ہے۔ لیکن کون ویسے کی ویسی ہے؟ صرف کلیسیا۔ دلہن ویسے کی ویسی نہیں ہے، کیونکہ دلہن کیا ہوتی ہے؟ وہی ہوتی ہے جو خداوند کے پیرامیٹر پر اپنے دلہا کی باتوں کے مطابق پوری اترتی ہے۔ ہاللیلویہ! اپنے دلہا کی پسند کے مطابق صحیح طرح تیار ہوئی ہوتی ہے۔ آمین۔ اور مہین کتانی کپڑوں سے مراد مقدسین کا کیا ہے؟ راست بازی کے کام ہے۔ اب مہین کتانی کپڑے آپ جانتے ہیں کلیسیا کو روح القدس ملا ہے، وہ ہے قوت کا لباس، مہین کتانی کپڑے۔ ہاللیلویہ! میں آپ کو اس بارے میں اس لیے کمپیئر کر کے بتا رہا ہوں کہ یسوع مسیح کی چوائس دیکھیے، اور خداوند کہتا ہے مبارک ہے وہ، اور اس کی بیوی نے اپنے آپ کو تیار کر لیا۔ آپ جانتے ہیں کہ یسوع مسیح بیوی کو لینے آ رہا ہے، کلیسیا کو، چرچ کو لینے نہیں آ رہا۔ ہم پیدا ہوتے ہیں چرچ میں، لیکن جب بڑھتے ہیں تو بڑھتے بڑھتے ہم دلہن بنتے ہیں، اور پھر دلہن بننے کے بعد ہم بیوی کے رتبے پر جاتے ہیں۔ ہاللیلویہ! اور برہ کس کو لینے آ رہا ہے؟ کلیسیا کو نہیں، دلہن کو بھی نہیں، کس کو لینے آ رہا ہے؟ بیوی کو، جس کو اس نے اپنے ساتھ نسبت دی ہے۔ اور اس کہتا ہے میں نے ایک ہی شوہر کے ساتھ تمہاری کیا کی ہے؟ نسبت کی ہے۔ لیکن میں کیا کرتا ہوں؟ ڈرتا ہوں، میں آپ کے لیے کیا ہوں؟ پریشان ہوں، کہ جیسے سانپ نے ہوا کو کیا کر لیا تھا؟ بہکا لیا تھا، تمہارے بھی خیالات کہیں پاک دامنی سے ہٹ نہ جائیں۔ اے دلہن، تمہارے خیالات کہیں پاک دامنی سے ہٹ نہ جائیں۔ اے یسوع مسیح کے بیٹے، آج کے دلہا، کہیں تیرے خیالات پاک دامنی سے ہٹ نہ جائے۔ اور چلتے چلتے ایک اور بات کہتا چلوں، کلام واحد شاہد ہے، کلام جو ہے شہادت ہے، میں شہادت نہیں ہوں۔ کوئی بھی یہاں پر بیٹھا ہوا گواہ یہاں پر آئیں گے، 2 گواہ سائن کر کر چلے جائیں گے، فارمیلٹیز ہیں، قانونی فارمیلٹیز، قانونی ضروریات، اس کے تحت یہ سائن ہوتے ہیں۔ لیکن ایک تیسرا گواہ ہے جو شاید آپ کو بھی نظر نہ آئے اور کسی اور کو بھی محسوس نہ ہو، لیکن جو محسوس کرتے ہیں ان کو پتہ ہے، اور وہ تیسرا گواہ میرا اور آپ کا خداوند ہے۔ پاک کلام میں لکھا ہے تیری ڈوری جلدی نہیں ٹوٹتی، کیونکہ 2 کے اندر ایک تیسری ڈوری بھی ہوتی ہے۔ اور واس بیان کرتا ہے وہ تیسری ڈوری میرا اور آپ کا خداوند یہوہ پاک خدا ہوتا ہے، جو اس دونوں کی نکاح کی رسم کے درمیان میں موجود ہوگا۔ اور بائی دا وے، کرسچن شادی کوئی معاہدہ نہیں ہے، کرسچن شادی کوئی معاہدہ نہیں ہے، کرسچن شادی ایک عہد ہے جو دلہا کی موت کے ساتھ ٹوٹتا ہے۔ زندگی میں یاد رکھیے گا، آج میں اس کلام کے ذریعہ سے، اس کلام کی توسط سے میں بیٹی مریم کو یہ بتانا چاہتا ہوں، اے بیٹی، آج سے اس بات کو سمجھ لینا، آج سے تیری زندگی کے اندر کوئی دوسرا شخص نہیں بلکہ صرف ایک ہی ہے، اور وہ یہ ہے جو آپ کے قریب بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ نے آج سے دل سے اسے اپنا شوہر قبول کرنا ہے، اور ساری زندگی اس کی عزت اور اس کا احترام کرنا ہے، اور وہ ساری باتیں جو خدا کے کلام کے مطابق جائز ہیں تو انہیں ماننی ہے اس کی۔ اسی طرح جو مسیحی شادی ہے وہ طلاق کے بندھن سے بھی نہیں، طلاق سے بھی نہیں ٹوٹتی۔ یہ دنیا کا قانون ہے، باقی مسیحیت طلاق کی کوئی اجازت نہیں، اور طلاق کے بارے میں پاک کلام میں کوئی خاص حکم نہیں ہے۔ آمین۔ اس پر میں زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن میں یہ کہتا ہوں یہ موقع ہوتا ہے جہاں پر سب باتیں کھل کر سامنے آتی ہیں۔ اب وقت وہ نہیں ہے کہ پردوں کے پیچھے باتیں کی جائیں، کندھا پیچھے گلا کرندہ اور وقت نہیں ہے۔ اب بلنٹ باتیں کرنے کا موقع ہے، اب باتیں کرنے کا موقع سیدھی سیدھی۔ یسوع مسیح نے اپنی زبان مبارکہ سے کہا بس جس کو خدا نے جوڑا اسے انسان جدا نہ کرے۔ جدا نہ کرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا بیچ میں آ کر کوئی کھڑا ہو جاتا ہے، نہیں، بس پھونک ہی مارتا ہے کان میں، کوئی نہ کوئی ایسی حرکت چھوڑ جاتا ہے، یا ایسا موڈ یا ایسا رویہ چھوڑ جاتا ہے بیٹی کے گھر میں آ کر یا بیٹے کے گھر میں آ کر، تو پھر معاملات کیا ہو جاتے ہیں؟ چھوٹنے چٹانے پر آ جاتے ہیں۔ ایسی سب چیزوں کا مقابلہ کس نے کرنا ہے؟ ان 2 لوگوں نے کرنا ہے۔ ان 2 لوگوں کو خدا حکمت دے گا اپنے روح کے ذریعے سے کہ ہم نے کیسے اپنی فیملیز کو ڈیل کرنا ہے، کیسے ایسے لوگوں کے خیالات اور ارادوں کو بھانپ لینا ہے۔ تو خداوند آپ سب کو برکت دے اس کلام کے باعث، خاص طور پر بیٹی مریم جو آج کی دلہن ہے، اور بیٹے کے لیے بھی جو دلہا ہیں، خداوند ان دونوں کو اس کلام کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنے کی طاقت اور قوت دے۔ آئے میرے عزیزو، ہم ایک دعا